दूसरे की बेइज्जती करने में जरा सी दिल नहीं लगाते। ये भी नहीं सोचते कि जिसकी हम बेइज्जती कर रहे हैं वो इस बेइज्जती का सदमे से जिंदा नहीं रह पाएगा। ये नहीं। ना रो, तू पाल दामन है। मेरी बहन इस राज को जानती हूँ मैं, शराफत मियाँ जी का नवासा है। तूने माँ बन करके उसकी परवरिश की है। हाँ मेरी बहन सब्र कर। तू तो ये भी जानती है कि जब उसके माँ बाप एक हादसे में मर गए थे तो उसकी उम्र थी। हाँ मैं सब जानती हूँ। सब और ये भी जानती है मैं शराफत से हल्कान हो जा रही है। खामोश हो जा। हल्का ये तो क्यों रो? जीने का हाँ मुझे मालूम है, मैं मोहब्बत करती हूँ। मुझे मालूम। मैं तुम्हें आज ही बहन 25 सालों से जानती हूँ। तुम्हारी दीवार से मिली हुई है। तुमने लोगों के कपड़े सी कर अपनी की परवरिश की है और तुम्हारे किरदार कीचड़ उछाल कर शबाज अब्बा ने अच्छा नहीं किया। आई लो भला खौफ भी नहीं है लोगों को। अभी जान मैंने सब कुछ सुन लिया। मैंने आप कितनी हसीन है। मेरी जान बस अब रोइए प्लीज। लेकिन मैं शायद अब्बा से अपनी माँ की बेइज्जती का बदला जरूर लूं। नहीं बेटा नहीं, तुम मेरी कसम कोई बदला नहीं लोगे। अगर खुदा ना कुछ हो गया तो मैं किसके सहारे जीऊंगी? माफ कर दे बेटा, मुझे माफ कर दे। मैं तेरी मोहब्बत नहीं दबा सकी। लेकिन जिस घर में मेरी माँ की बेइज्जती है मुझे अब उस घर से भी नफरत हो गई। जान शराफत, ये तुम्हारी माँ बहुत अजीम औरत है। आप ठीक कह रही हैं खाला। हेलो, कौन सा बात कर रहे हैं? अंकल मैं हूँ असरार। हाँ बेटा कैसे हो? अंकल ठीक हूँ। वो अंकल मैं चाह रहा था कि निकाह पहले हो जाए तो। इतनी भी क्या जल्दी है? अंकल निकाह पहले और सादगी से हो जाए और रुखसती धूमधाम से हो। क्या ख्याल है आपका? अच्छा ठीक है, कल शाम 2-4 दोस्तों को लेकर आ जाना। बहुत शुक्रिया अंकल। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। खाना बोल रही है? क्या बोला? मैं खाना बोल रही हूँ। खाना कल शाम को मेरा निकाह है। तुम बिल्कुल फिक्र ना करो मेरा बेटा, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। खाना मैं मर जाऊंगी। मुझे बाद में हंसना से बिल्कुल पसंद नहीं है। अरे मेरा शराफत भी गुमसुम रहता है। खाना शायद कोई फोन बंद करके शराफत बेटा। जी अम्मी। बेटा उदासी खत्म कर दो। इंशाल्लाह जल्द हमारे घर की खुशियाँ वापस आ जाएंगी। जान आप अपने को झूठी तसल्ली दे रही है ना। आप नहीं देंगी मुझे तसल्ली तो कौन देगा? झूठी तसल्ली नहीं बेटा, बिल्कुल सच्ची तसल्ली। अच्छा आप कहती हैं तो मान लेता हूँ मैं। मेरे बेटे मुँह हाथ धोकर साफ सुथरे कपड़े पहनकर नमाज पढ़ने चला जा मेरा बेटा। जी अम्मी बेहतर। साजिदा मेरी बहन, तूने मेरा मसला हल कर दिया। बस अल्लाह ताला ने हल किया है। तुम देखना वो मुझे देखकर कैसा भागेगा, देख लेना तुम। अच्छा हाँ और कितना शातिर इंसान है ये मैं जानती हूँ। मुझे तो उसकी चालबाजियाँ मालूम है। तुम ऐन वक्त पे ये मत हो जाना। हाँ अरे कैसी बातें करती हूँ। उसकी जगह मेरा भाई भी होता तो मैं उससे भी कुर्बानी तेरी मोहब्बत में। मैं तेरा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी। खुदा की कसम, एहसान नहीं फर्ज। कहाँ जा रही हो साइमा? दादा जान आज शबाना का निकाह और शबाना के अब्बा शबाना की शादी अपनी मर्जी से कर रहे हैं। क्या मतलब? शबाना की नहीं है वहाँ? जी दादा जान। बहुत गलत काम है वो। शबाना के अब्बा को चाहिए अपनी बच्ची की शादी वहाँ करे जहाँ शबाना की मर्जी भी हो और उनकी अपनी ख्वाहिश भी हो। दादा जान के अब्बा कहते हैं कि रिश्ता तय करते वक्त उसे पूछना जरूरी नहीं।
لڑکیوں سے پوچھنا ضروری ہوتا ہے کیونکہ زندگی تو گزارنی ہوتی ہے۔ دادا جان مگر ماں باپ رخصتی کے وقت یہ بھی تو کہتے ہیں کہ جس گھر میں تم رخصت ہو کر جا رہی ہو وہیں سے تمہارا جنازہ نکلے۔ نہیں بیٹا، لڑکیوں کی رخصتی کے وقت ایسی نصیحت ٹھیک نہیں ہوتی۔ کیوں دادا جان؟ بیٹا اگر شادی کے بعد معلوم ہو کہ لڑکا اچھے کردار کا مالک نہیں ہے، بد کردار ہے، تو لڑکی ساری زندگی میں رہے گی، تو اس بد کردار سے چھٹکارا دلانا ہی بہتر ہوتا ہے۔ دادا جان آپ دعا کیجیے گا کہ میری پیاری سہیلی کی شادی وہاں ہو جہاں وہ چاہتی ہے۔ بیٹا اپنی سہیلی کے لیے تم بھی دعا کرو اور اسے بھی کہو کہ اللہ سے گڑ دعا مانگے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت فرمائے گا۔ اچھا دادا جان آؤں؟ جاؤ میری بچی، اللہ تمہاری سہیلی کی مشکل آسان۔ دادا جان خدا حافظ۔ خدا حافظ میری بچی۔ شاہد بیٹا ذرا ادھر آؤ۔ جی بیٹا یہ رقم یتیم خانے میں جمع کروا دو۔ ارے دادا جان مہینے کی پہلی تاریخ کو یہ پیسے یتیم خانے میں کیوں جمع کراتے ہیں؟ بیٹا میرے ابا اسی یتیم خانے میں ہر ماہ کچھ پیسے جمع کرواتے تھے۔ انہوں نے مرنے سے پہلے مجھے کہا تھا کہ بیٹا تم اس سلسلے کو میرے مرنے کے بعد بھی جاری رکھنا۔ اللہ کا شکر ہے کہ میں جو وعدہ کیا تھا میں اسے آج تک پورا کر رہا ہوں۔ دادا جان وہ میرا دوست اسلم ہے نا، وہ بھی اچھے کام کرنے لگا ہے۔ بیٹا تم بھی جب موقع ملے ضرور نیکی کرو۔ دادا جان یہ پیسے بھی ان پیسوں میں ملا دیجئے۔ اتنے ہزار کے نوٹ تمہارے پاس کدھر سے آئے؟ ارے دادا جان وہ میری موٹر سائیکل تھی نا، پسند نہیں تھی میں نے بیچ دی، یہ اسی کے تو پیسے ہیں۔ بیٹا میں موٹر سائیکل کے خلاف نہیں ہوں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ موٹر سائیکل ہمیشہ مناسب رفتار سے چلانی چاہیے اور ٹریفک کے قوانین کے مطابق چلانی چاہیے۔ دادا جان میرے دوست تو خوب کرتب دکھاتے ہیں موٹر چلاتے ہوئے، ایک دوست ایک ویل پر موٹر سائیکل چلاتا ہے اور ایک دوست دونوں ہاتھ چھوڑ کر موٹر سائیکل چلاتا ہے اور ایک دوست چلتی موٹر سائیکل پر دونوں ہاتھ پاؤں سیٹ کے اوپر رکھ لیتا ہے۔ بیٹا ایسے کرتب دکھاتے ہوئے بڑے بڑے حادثے ہو جاتے ہیں، یا تو موٹر سائیکل سوار اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے یا پھر ساری زندگی کے لیے معذور ہو جاتا ہے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں دادا جان، کچھ لوگوں کے ساتھ ایسا ہی ہوا ہے۔ دادا جان میری خواہش ہے یہ پیسے یتیم خانے میں جمع کرا دوں۔ ٹھیک ہے بیٹا، تم اپنی موٹر سائیکل کے پیسے اور یہ پیسے دونوں یتیم خانے میں جمع کروا دو۔ میں بہت خوش ہوں تم میں یہ تبدیلی دیکھ کر۔ دادا جان آپ کر کے فخر تو محسوس کرتے ہوں گے؟ توبہ کرو بیٹا، توبہ کرو، ساری نیکی خاک میں مل جاتی ہے۔ اچھا دادا جان؟ ہاں بیٹا، تکبر اور بڑائی اللہ کے لیے ہے۔ نیکی کے کام کرنے کے بعد اگر انسان میں تکبر آ جائے تو نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں۔